उस रसूलुल्लाह मुबारक जवाब छोड़ फरमाई रसूलुल्लाह मुबारक को फरमाई कि ठीक तमा अल्लाह फरमाई कत माफी वाड़े कन वाड़े कव्या जने वाड़े उसे न बखा हुजूर तो फरमाई कि वस अजीद वाला सबील कव्या जुल बाहम से ज्यादा कहूं उम्मीदी कि अल्लाह ने माफ कई तो वो कव्या जुल बाने हम ज्यादा कहूं और बोरा हजरत उमर से न मन मालूम है और हुजूर तो फरमाई इतना को बस कहूं कमा तो अंदाजा हो लगी कि अल्लाह ने माफ कई कव्या जुल ज्यादा जब बस ज्यादा इस्तिगफार जिन हमारे में की कि हजरत ने तो मना जवाब दादा चाहो ये आयत यो इल्तिजाम दा इल्तिजामी माना दा अयो मुताबिकी माना दा मुताबिकी माने के रसूलुल्लाह मुबारक न दा माने सोए ते कदा से होतो है इस्तगफिर लहुम औ ला तस्तगफिर लहुम हदा इख्तियार है वरता न मना मुताबिकी के मना न दा मालूम है लेकिन नबी मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना मुताबिकी अमल के और हजरत उमर इल्तिजामी माने तक कि दिन खुदा माने भी कर सीधा था फेल या रसूलुल्लाह मुबारक के फायदे दा कहते जनाजा क्या करने क्या इस्तिगफार वाए करने वाए अरे बेने बखी तो मालूम है सीधा बेफायदे लगा अब ये फायदे कारण अब अंबिया ढेर लोग पाकी नदीने इल्तिजामी माना मालूम है हजरत उमर पे इल्तिजाम अमल के हजरत रसूलुल्लाह मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माना मुताबिकी अमल के दासा नबी अलैहि सलाम जनाजे को अल्लाह सुब्हानहू लक सात बात दा नाजिल वला तुसल्ली अला अहदिन मिनहुम माता अबदन वला तकुम अला कब्रे बिया मकवा सराहतन मने वला तुसल्ली अला अहदिन मिनहुम माता अबदा हमेशा के पदो बने मुन्नो दो मुनाफिकीन बने वला तकुम अला कब्रे अब कब्र मदरेगा जिन्हें मालूम है कि जनाजे ने बात कब्र फता उतरे दिल दा बद नदी दा ममनू नदी देखा हुजूर तो वाई कन अल्लाह वला तकुम अला कब्री कब्र मदरे इधर पर कब्र मदरे हमारे जनाजे मुझको दासा क्या खुदा तू हजरत मुबारक सराहतन मने दावाई अभी काना सलाम बैदुल्लाह अना बैदुल्लाह या नाफिलानी उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कल मतो बि अब्दुल्लाह इब्न उबय इब्न सलूल या इब्न ज़ुहैरा अब्दुल्लाह इब्न अब्दुल्लाह इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसअलहु तपोसे करो अयो के कमीज मुबारक रखा या रसूलुल्लाह मुबारक जो कफनो फी अबाहु इधर पदे के कफन वर्ती क्लास युकफ़िनु फी अबाहु फ़आताहु वरक कमीज सुम्मा सअलहु कहता पोसे या रसूलुल्लाह मुबारक युसल्ली अलैहि मुंज़ मुक्ति जनाजे वर फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लियुसल्ली फ़क़ाम हज़रत पास है मुबारक मुंज़ की फ़क़ाम उमर पास है फ़अख़ज़ बिसौब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मुबारक की जामे मुबारक के नौन में फ़क़ाल या रसूलुल्लाह मुबारक तुसल्ली अलैहि तुम मुझ पे क्या फ़क़द नहा का रब्बुक अल्लाह सुब्हानहू हुक्म ने करा है अन तुसल्ली अलैहि कि मुझ पे क्या फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म इन्नमा ख़य्यरनी अल्लाह मुताबकतन माता अल्लाह इख्तियार का क्या है कने क्या अगर का इल्तिजामी मना मालूम है फ़क़ाल इस्तग़फिर लहुम औ ला तस्तग़फिर लहुम इन तस्तग़फिर लहुम 70 मरतन व साज़िदुहु अला 70 जब ज़ियाद का मान इस्तिग़फार व या मानियम قال انه منافق عمر تويدا منافق قال فصلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت مبارك منذ قال فانزل الله الله متصل نازل لك سات بات ولا تصلي على احد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره وبه كان سنا يحدث خير كان حدثنا وانا وكيل وقال غيره وحدثني وقال حدثني وكيل علي بن شهاب قال اخبرني عبد الله بن عبد الله بن عباس رضي الله عنه عمر بن الخطاب انه قال لما مات عبد الله بن ابي بن سلول دعي له سند بدل نور الله حديث لك فرق دعي له رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت مبارك دیتا وہ مختلف ہے سوئی طرف نہ صلی علیہ ولما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم وصبت الیہ ده وای ما ور منډه وسب ټوک توای سیده ور پاسه
رسول الله مبارک پاک فقلت يا رسول الله مبارك صلى الله عليه وسلم اتصلي على ابن ابي وقد قال يوم كذا كذا وكذا فلانکی ورځ باندې داسې ویل ان د باندې ردی ویل قال اعود عليه حضرت عمر وای چې ما شمیرل رسول الله مبارک قوله اقوال دې چې د داسې ویل داسې ویل فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت وخندل تعجبا من صلابتي حضور وخندل تعجبا حضرت تعجب من صلابتي چې حضرت عمر څومره په خپل دین کلک تا وقال اخر يا عمر ورثتك يا عمر اخر يا عمر ورثتك عمر الله نو حضرت عمر ورثه فلما اکثر توله کله چې ما دا زیات وکړ تکرار مې وکړ بار بار مې رسول الله ته قال اني خيرت فاخترت حضور فرمایل چې ما ته الله اختیار را دی چې کته استغفار غواړي کنه غواړي فاخترت بس زه استغفار کوم ته مطابقی معنی پیدا ده که استغفار غواړي کنه لو عالم کما ته پته و اني ان زدت على سبيل کذ په یو زیادت وکم فغفر له بیا د تمافي کېږي لزیت علیها ذکر رسول الله مبارک ارحم الراحمین ارحم لکن رحیم د علی المؤمنین او دا رنګ انسانیت باندې دا رحم ده رحمت للعالمین دا څه نو موږ د جنازې وک عبد الله ابن ابي ابن سلول باندې دا جنازې موږ وک ها قال فصلى عليه منذ کو پدمانه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم انصرف حضرت لاړه فلم يمكث الا يسيرا ته منو تر کړه مگر لګ حتا نزلت الايتان من برا دا دو آیات نازل شو د سوره برا